हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम कंटिन्यू करते हैं जहाँ हम कल रुके थे। तो मैंने कहा आज आपको बाकी दिखाती हूँ, क्योंकि ग्लोबल विलेज ऐसी जगह है जहाँ पर आप एक दिन में या 2 घंटे या इवन 3 घंटे भी इनफ नहीं होते घूमने के लिए। तो यहाँ पर आप कंप्लीट अगर आप फिरना चाहते हैं तो आपको 2-3 बार जाना ज़रूरी है। फिर आप हर कंट्री में तकरीबन मेरे ख्याल में अराउंड 100 तक इस तरह की ऐसी जगह होती हैं जो आपने एक दफ़ा में तो आप देख नहीं सकते। और वैसे एक और बात बताती चलूँ कि ग्लोबल विलेज हर शाम के टाइम लगता है, सुबह के टाइम नहीं है। तो अगर आप में से कोई भी कहीं भी UAE में है, क्योंकि सिर्फ दुबई में नहीं, आप शारजाह, अजमान, अबू धाबी, रास अल खैमा, फुजैरा, जिधर भी आप रहें, तो ये है कि जब आप इधर आएंगे ग्लोबल विलेज घूमने के लिए, सिर्फ शाम के टाइम होता है 4 और फिर रात को थोड़ा लेट तक होता है। वीकेंड इसलिए बेस्ट होता है कि आपके पास टाइम भी है और आप ज़्यादा फिर सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं। तो एक दिन में लेकिन आप नहीं इतनी हर चीज़ देख सकते या हर जगह जा सकते। तो बहरहाल ये तो पहले वाला था वीडियोज़, उसमें तो मैं आपको दिखा रही थी जब हम चलिए विशाल का मेरा लास्ट वीडियो में उसका लाइव कॉन्सर्ट था, तो उसकी वजह से रिस्पॉन्स आ रहा था। ये जो अभी मैं आपको दिखा रही हूँ तो वहाँ पे हम दोनों और टैटू लगा रहे हैं। ये डिफरेंट एक्सपीरियंस था। ये बहुत परमानेंट इस तरीके का नहीं है जिसमें आपकी स्किन जो है वो प्रॉपर तरह से कट लगा के बना जाते हैं। ये सिंपल आप के साथ में ड्रॉ कर दें। और बहुत अच्छा नाइस और डिफरेंट एक्सपीरियंस था। वो थाईलैंड वाले पेविलियन में था कि आप कहीं के वहाँ पर स्टोर था, तो थाईलैंड कंट्री है सॉरी। सो यहाँ पर वो डिज़ाइन आप अपनी मर्ज़ी से चूज़ करते हैं और फिर वो आपको उस डिज़ाइन का टैटू बना के देती है। तो बिल्कुल मेहंदी की तरह, जैसे आप मेहंदी लगाएंगे और कुछ दिन बाद वो फेड हो जाएगी, तो ये भी इसी तरीके से है कि आपका कुछ दिन लगा रहेगा और फिर ये फेड हो जाएगा। आपको पेंसिल नज़र आ रही है, इस पेंसिल एक उसमें उसके ड्रॉ के लिए इलेक्ट्रिक का कुछ का टूल था, जिससे उसने बनाया और उसको ब्रश से जस्ट लाइक मेहंदी। ये ग्लोबल विलेज में कार्निवल वाला एरिया है। यहाँ पर जैसे पूरे मिडिल ईस्ट में आप देखें तो वहाँ पर फन सिटी होता है, पाकिस्तान में भी है। तो इस तरह से ये कार्निवल इसका यहाँ पर बहुत सारे बच्चों के टॉयज हैं। तो ये देखें कितनी प्यारी सी बटी जा रही है। तो डिफरेंट कंट्रीज भी हैं और बिल्कुल एक साइड पे एंड पे जो है ये कार्निवल है। यहाँ पर बहुत सारी तरह की चीज़ें हैं जिसमें जो है कुछ ज़्यादा स्केरी हैं, मुझे तो स्केरी लगते हैं। ये वाला जो मैं ये लंबा सा ऊंचा सा झूल है, मैं इसकी सिर्फ वीडियो बना सकती थी। मैं कह रही थी कि बिल्कुल मैं इन पे नहीं जा सकती। तो आप में से कौन कौन है जिसको इस तरह के झूलों पे जाने का शौक़ है? मुझे खैर बचपन में शादी से पहले तो मैं जाती होती थी, शायद उस टाइम पे होती मैं तो मैं शायद चली जाती हूँ, लेकिन अब तो ये है कि ये देख के मुझे डर लग रहा था। और मैंने कहा कि हाँ निकल जाएगा, पता नहीं लोग बैठे कैसे हैं। तो मैंने बस ऐसे वीडियो बनाया। तो आप लोग बताएं कौन आप लोगों में से है इतना जिसका इतना बड़ा दिल सख्त दिल क्या उसको ऐसी जगह पे जा सके। तो मेरी बेटी को बहुत ज़्यादा शौक़ है, वो बहुत मुझे कहती है कि मेरे साथ यहाँ चलें और अपने फादर को कहती है आप लोग बच्चे जा सकते हो। मैं तो बिल्कुल ही हम लोग जा सकते हैं। ऐसी जगहों पे जाने से ऑब्वियसली बहुत डर लगता है। ये बच्चे गए लेकिन जिसकी गाड़ी आती है तो
کزنز مل کے جاتے ہوتے تھے، اور کوئی نہ کوئی اوکیزن ہوتا تھا جیسے کوئی چھٹیاں ہوئی اور سارے کزنز باقی شہروں سے بھی آئے ہوتے تھے پھر یا ہم گئے ہوتے تھے، تو مل کے پھر اس طرح سے جاتے تھے اور سارے رائڈز لیتے تھے، تو وہ شوق میں سارے ملتے تھے تو سب رائڈز ہی لے لیا کرتی تھی۔ تب تو نہ ڈر لگتا تھا نہ وہ ہوتا تھا، لیکن سارے مل کے ہیں تو مل کے خوب انجوائے کرنا، اور انجوائمنٹ سب سے زیادہ بچوں کے لیے اور کیا ہو سکتی ہے، ایسی رائڈز لینا جو ہے وہ تو بچپن میں ہر بچے کو ہی پسند ہوتا ہے، بہت کم بچے ہوتے ہیں جو ڈرنے یا ایسی جگہ پہ جانے سے ان کو سارے ملتے ہیں تو ویسے ہی بندہ شوق میں چلا ہی جاتا ہے۔ ذرا شروع کا ٹائم ہے تو پلیز اگنور کرنا اگر صحیح سے وائس اوور نہیں ہوا، کیونکہ یہاں آواز اتنی لاؤڈ ہے کہ اس کے ساتھ میرا وائس اوور پتہ نہیں آپ لوگوں کو صحیح سے آواز آئے کہ نہ آئے، لیکن میں پوری کوشش کر رہی ہوں کہ میں اچھے سے اچھا آپ کو کانٹینٹ دکھاؤں اور بتاؤں، اور جو چیز آپ دیکھنا چاہتے ہیں ضرور کمنٹس میں لکھ کے بھی مجھے بتائیں کہ آپ کیسی چیزیں چاہتے ہیں۔ یہ جون سی جگہ اب میں آپ کو دکھا رہی ہوں، یہ یہاں پہ ڈانس کر رہی تھیں بچوں والے سیکشن میں، تو وہ ایک الگ سیکشن بنا ہوتا ہے جہاں پر صرف کڈس کا ایریا ہوتا ہے، وہاں پر یہ کڈس جو ہوتے ہیں ان کے لیے کوئی نہ کوئی ڈانس پرفارمنس ہوتے ہیں۔ یہ مین والا ہال پیویلین ہوتے ہیں اسٹیج کے، یہاں پر ہر پیویلین سے ہو رہی ہوتی ہیں، لیکن یہ بڑی جو آپ کہہ لیں کہ ایڈلٹس والا سیکشن ہے تو وہاں پر اور چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں۔ یہ تو اس سے تو میں رہ ہی نہیں سکتی نا کہ یہ میں نے ابھی آپ کو پہلے بھی شیئر کیا تھا اور ابھی دوبارہ شیئر کر رہی ہوں کینڈی فلاس، کیونکہ یہ دیکھ کے ویسے ہی اتنی ایکسائٹمنٹ ہو رہی تھی کہ پتہ چلے کہ بناتے کیسے ہیں۔ تو وہ انہوں نے کلر والا جو شوگر ہے، یہی مجھے سمجھ آئی ہے کہ یہ انہوں نے اس جگہ میں تو یہ جون سا شوگر ہے یہ ڈفرینٹ کلرز کی وہ ڈالتا ہے، جیسے اب بلو اس نے ڈالی ہے یہاں مڈل میں، اور پھر اس کو تیزی سے یہ روٹیٹ کرتا ہے کہ آپ کی جو ہے پتلی سی یہ فلاس سی جو نکل کے آتی ہے، تو روئی ہم اس کو اردو میں تو عام لفظوں میں کہہ رہے ہوتے ہیں، تو روئی کے بال یا کیا آپ لوگ کیا کہتے ہیں اس کو، تو وہاں سے دور نظر آ رہا ہے ڈفرینٹ پیویلین جو رکھتی ہیں کہ ڈسمبر آنے والا ہے اور کرسمس کے دنوں میں تھوڑی سی ان کی اسٹائل اور تھیم چینج ہو جاتا ہے، تو یہ دیکھیں انہوں نے آلریڈی ٹری لگا دیا ہوا ہے اور بڑی اچھی سی ڈیکوریشن کی ہوئی ہے۔ میں نے کہا تھوڑا سا آپ کو ذرا دور سے بھی دکھاؤں سارے ایریا کیسا لگتا ہے۔ یہ کافی بڑے ایریے پہ انہوں نے یہ پورا گلوبل ولیج لگایا ہوا ہے، جیسے آپ کو نظر آ سکتا ہے اس میں ویڈیو۔ تو یہاں پر مڈل میں اسی طرح سے ایک جگہ پہ بوٹ والی جگہ بنائی ہوئی ہے جہاں پانی ہوتا ہے، اور سائڈس پہ آپ کہہ لیں ارد گرد انہوں نے ڈفرینٹ پیویلینز بنے ہوئے ہیں۔ پیویلین کا مطلب کہ ہر کنٹری کا الگ الگ آپ کہیں کہ ایریا سا بنایا ہوا ہے۔ تو اس بار تو انہوں نے بہت اچھا کیا ہوا تھا کہ انہوں نے بوٹ یہ جو واٹر والے ایریے کے ساتھ ہی انہوں نے بہت سارے اسٹالز لگائے ہوئے تھے کھانے پینے کے، جس میں یہ تھائی اور یہ دوسرے کوزینز چائنیز اور اس طرح کے انہوں نے سارے ڈالے ہوئے تھے، تو ان کا ڈفرینٹ ایریاز چیک کریں۔ اب ہم واپس جا رہے ہیں، میں نے کہا واپسی کی بھی کلپنگ تھوڑی دکھاؤں، وہ دور آپ کو برج خلیفہ بھی نظر آ رہا ہوگا، اور تھینک یو فار واچنگ۔